चलिए जनाब, ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। वक्त आ गया है कि आप लोगों से बिल्कुल बात की जाए। अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट कॉलर फराज की सीधी बात, कौन कहां से क्या कहेंगे? मिर्जा मंदोखिल बात कर रहा हूँ कराची से। जी जी मिर्जा साहब, रूमी साहब से मेरा ये सवाल है कि पूरे पाकिस्तान में सिर्फ पख्तूनों को क्यों निशाना बनाया जाता है? पहली बात है, खैबर पख्तूनख्वा में पख्तूनों को निशाना बनाया जाता है, बिलखुसूस पख्तूनों में भी एएनपी को टारगेट किया जाता है। कराची में पख्तूनों के साथ पख्तूनों को टारगेट किया जाता है, वो भी बिलखुसूस एएनपी। बलूचिस्तान में देखा जाए तो उसमें भी पख्तून मजदूरों को टारगेट किया जाता है। लिहाजा पख्तूनों के साथ इतना जुल्म क्यों किया जा रहा है? क्या ये महबे वतन नहीं है? क्या ये पाकिस्तानी नहीं है? क्या ये टैक्स पे नहीं करते? ठीक है जी, बिल्कुल आपका वतन है, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। बात करते हैं इसके ऊपर। मिर्जा साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने के लिए। करते हैं बात। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कौन कहां से? आसिफ जुदन बात कर रहा हूँ जी, कराची से। जी आसिफ साहब, हुक्म। मैं डेली बेसिस पर मुख्तलिफ टीवी शोज पर चलने वाली टॉक शोज वगैरह देखता रहता हूँ। हालात हाजरा के ऊपर जो बातचीत वगैरह होती रहती है, आखिर हम कब तक ये इश्यूज के ऊपर नॉन इश्यूज बातें करते रहेंगे? क्या जहाँ जिस मुल्क के अंदर बेगुनाह नहीं गुनाह कैदी 5000 से ज्यादा फांसी के इंतजार में बैठे हों, जहाँ पर इंसाफ जो है वो मिलने के बजाय रहा हो, वहाँ पर कोई तालिबान के नाम पर, कोई किसी और जमात के नाम पर जो कार्रवाई करके जिसके खाते में डालना चाहेगा डाल देगा, तो वहाँ हम किस तरह ये उम्मीद कर सकते हैं कि यहाँ पर अमन और अमान आएगा? ठीक है आसिफ साहब। अमन और अमान के लिए सबसे जरूरी चीज है इंसाफ की बरवक्त फराहमी और उसके फैसलों पर अमल दरामद का होना। बिल्कुल सही कहा। चीजें जब तक हमारे पास नहीं होंगी, हम इन चीजों को तरसेंगे अमन को। लिहाजा हम ये बहस छोड़ दें कि तालिबान से मुज़ाकरात करने हैं, किससे करने हैं, किससे नहीं करने। हमने ये देखना है कि हमारे सिस्टम में मौजूद खराबियों को हम इस तरह दूर कर दें ताकि लोगों में कानून का खौफ पैदा हो। सही कह रहे हैं आसिफ साहब, आपका पॉइंट एक हद तक वैलिड है, लेकिन ये जो आपने फरमाया ना कि तालिबान से मुज़ाकरात करने हैं नहीं करने, इस डिबेट को ना छेड़ें। ये डिबेट भी असल में जड़ है, मान जाइए मेरी बात। लेकिन खैर, आपकी बात भी डिस्कस करेंगे, मेरी बात भी डिस्कस करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सीधी बात में कॉल करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम जी, वीडियो कॉल पे कौन है हमारे साथ? वालेकुम सलाम जी, वकास बात कर रहा हूँ सऊदी अरेबिया से। जी वकास साहब, सऊदी अरेबिया से क्या हालात है सऊदीया के भाई मेरे? ठीक है, हालात इधर ठीक ही रहते हैं आमतौर पे हालात। चलिए, तो मैं एक्चुअली कहना चाह रहा था कि एतजाज की डेथ हुई है, उसने अपने आप को इतना बड़ा सेक्रीफाइस दिया है, और हमारे यहाँ जो डिबेट चल रही है उसकी डेथ से वो सिर्फ इस हद तक है कि उसको कौन सा मेडल दिया जाए, उसको कितने पैसे दिए जाएं, या कौन पॉलिटिकल लीडर गया उसके घर या नहीं गया। आई थिंक हमें रिकॉग्नाइज करना चाहिए कि जिस कॉज के लिए उसने अपनी जान दी है वो ये नहीं था कि उसको कोई रिवॉर्ड मिले। बिल्कुल सही कह रहे हो। अग्रीड वकास, वेरी मच अग्रीड। थैंक यू सो मच कि आपने सीधी बात का आप हिस्सा बने और आपने बहुत वैलिड उठाया। बिल्कुल आप बजा फरमाया, आई एग्री विद यू। रजा भी आपसे एग्री कर रहे हैं, बात करते हैं। थैंक यू सो मच। रजा, वकास से स्टार्ट करते हैं, जल्दी जल्दी कॉलर्स को। जी, सबसे पहले तो वकास ने जो बात की कि बिल्कुल सही कह रहे हैं कि नॉन इश्यूज पर बात हो रही है कि जी ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट इशू है कि खैबर पख्तूनख्वा की एक गवर्नमेंट है और चेयरमैन जो हैं पीटीआई के इमरान खान साहब, उन्होंने अपनी गवर्नमेंट को तंबीह की है और उनको एक तरह से डांटा है कि आप लोगों ने क्यों नहीं मजीद वो रिस्पांस दिखाया। इतना बड़ा वाकया हो गया कि एक 15 साल का बच्चा जो है वो आके अपने स्कूल को बचाता है और खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट जो है वो खामोश रहती है। मगर मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या 15 साल के बच्चों का फर्ज है कि वो अपने स्कूलों को बचाएं? हमें उनको बचाना चाहिए, हमें इन बच्चों को आगे बचाना है। मगर ये बच्चे, नन्हे मुन्ने बच्चे पौधे जो हैं हमारे मुल्क के, ये अपनी जानें दे रहे हैं। मलाला को गोलियां लगती हैं, एक तरफ वो अब तालीम हासिल करना चाह रही है, इधर एतजाज जो अपनी जान दे देता है। मुल्क भर में तूलो अर्ज में ऐसी इमसाल मौजूद हैं। हम नहीं चाहते कि यहाँ पे और लोग कुर्बानियां दें, हम नहीं चाहते कि 40,000 से और ज्यादा पाकिस्तानी मरे। अब इस रियासत को, इस मुल्क को, इस हुकूमत को, इन सियासी पार्टियों को कुछ करना पड़ेगा। मीडिया को भी इसमें अपना हिस्सा करना पड़ेगा, मुज़ाकरात के अलावा कुछ करना पड़ेगा, मुज़ाकरात के अलावा भी करना पड़ेगा। मगर सबसे अहम बात यह है कि बिनेश, मीडिया का भी इसमें एक तरह से एक जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि मीडिया के अंदर जो नैरेटिव या जो
بیانیہ اس کو فارم کیا جاتا ہے, جو اس کا اظہار ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ نہیں یہ دہشت گرد جو نہ دیکھیں یہ دہشت گرد ہیں, امریکہ جائے گا تو یہ ٹھیک ہو جائیں گے, امریکہ نکلے گا تو دہشت گردی ختم ہو جائے گی. دہشت گردی امریکہ کی وجہ سے پاکستان میں ایسی پولیٹیکل پارٹیز بھی موجود ہیں جیسے کالعدم تحریک طالبان پاکستان اپنے نام سے ذمہ داری قبول کرتی ہے, لیکن پولیٹیکل پارٹیز ان کا نام نہیں لیتے اور خالی ایک مذمتی بیان دے دیتے ہیں. بس وہ تو یہاں تک پولیٹیکل پارٹیز موجود دیکھیے نا, ہیں. خوف کا تو چودھری نثار صاحب جو ہے آئے دن ان کو بھی شوق چڑھتا ہے جی پریس کانفرنس کرنی ہے, گھنٹوں کی پریس کانفرنس کرتے ہیں. ہم لوگ بھی 3-4 گھنٹے کا آن ایئر ٹائم دیتے ہیں چودھری نثار صاحب کو. کل سنیے انہوں نے کیا کیا. محاورہ ہے نا کہ حکیم لقمان کے پاس بھی وہم کا علاج نہیں ہے. تو جب آپ وہم میں مبتلا ہو جائیں, جب آپ کو خوف اور وہم کا ایک جو ہے اس کی آپ حالت میں چلے جائیں, جو کہ ہماری سیاسی پارٹیوں کا اس وقت عالم ہے, کہ ان میں وہ لیڈرشپ یا وہ جوانمردی بہادری جس کا مظاہرہ ہونا چاہیے جب وہ دستیاب نہ ہو, تو اس وقت یہ عالم ہو جاتا ہے کہ آپ کے ملک میں بچے آ کے اسکولوں کو بچا رہے ہوتے ہیں اور آپ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں نام بھی نہیں لیں گے. وزیر داخلہ صاحب اس دن تو اچھا صدمے میں ہی رہتے ہیں, نظر آتے ہی نہیں. اچھا, اب باقی کالرز ایک چیز اور اس کے ساتھ ایڈ کر لیں کیونکہ یہ دیکھیے, میں وزیر داخلہ جو ہیں آپ کو پتا کہ ہم ان پہ بہت تنقید کر چکے ہیں, مگر میں یہ چاہتا ہوں کہ صرف ان کے اوپر میرا دل توڑا ہے. رضا رومی بات سن لو یار, میرے ٹوٹے ہوئے دل کی بات. اچھا چلیے, ٹوٹے ہوئے دل کی پکار کہیے ذرا. وہ میرے دل کی پکار یہ ہے کہ چودھری نثار صاحب نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اس موقع پر طالبان سے مذاکرات کرنا بھی مشکل ہے اور ان کے ساتھ جنگ کرنا بھی مشکل ہے. واہ جی واہ, کیا لیٹسٹ فنڈا لے کر آئے ہیں. کیا کروں میں اس بیان کا, 3-4 گھنٹے آن ایئر ٹائم دے دیا, یہ پریس کو بلایا, یہ فلیش, یہ کیمرہ, یہ لائٹس, ایک دن پہلے خاموشی چپ کا روزہ توڑا, صدمے میں رہے چودھری نثار صاحب, اس کے بعد بولے تو یہ بولے. اب میں کیا کروں, دیکھیے آپ نہیں, دیکھیے آپ ظاہری سی بات ہے وہ نائب وزیر اعظم ہے ہمارے. نہیں, نائب وزیر اعظم ڈی فیکٹو ہے بالکل, مگر اب یہی بات ہے کہ ہمیں اس وقت یہ باور کرنا ہوگا, بار بار یاد دہانی کرانی ہوگی کہ پاکستان جو ہے وہ جل رہا ہے, وہ امپلوڈ ہو رہا ہے, جیسے انگریزی میں کہتے ہیں کہ جا بجا آپ کی دہشت گردی رک نہیں رہی. سیاستدان, ان عام شہری, ہمارے فوجی, چاہے جنرل ہوں, سولجرز ہوں, پولیس والے, بچے, بوڑھے, سب اس کی زد میں ہیں. کیا پاکستان کا بننے کا مقصد یہ تھا, یہ تو ملک بنا تھا کہ بر صغیر کے مسلمانوں کو تحفظ دے. آج اس ملک میں مسلمان سب سے زیادہ غیر محفوظ ہیں. پہلے تو وہ ایک دوسرے پہ فتوے لگا لے گا کہ پستول ٹانگ کے کھڑے ہوئے کہ تم صحیح مسلمان نہیں ہو, تم کافر ہو, تم یہ ہو, تم وہ. اوپر سے ایسے گروپ ہم نے تیار کر دیے ہیں اور باہر کے لوگ بھی ان کی اب مدد کر رہے ہیں, جو بہت یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ جو ہمیں ہی مار رہے ہیں. دیکھیے رضا رومی صاحب, ہمیں پریکٹیکل ہونا پڑے گا. اور یہ جو تمام جو لوگ آتے ہیں نا پریس کانفرنسز کرتے ہیں, آپ میڈیا کے کردار کے بارے میں بات کرتے ہیں, ہم لوگ کو تو کام ہے بھائی, وہ دکھائیں گے, وہ بولیں گے, ہم تو دکھائیں گے. اور کیا میڈیا رول ادا کرے, میڈیا کر لے جا کر جنگ. میڈیا گلوریفائی کرتا ہے, میڈیا بینڈ آؤٹ فٹس کے جو سربراہان ہوتے ہیں ان کو بہت وقت دیتا ہے, ان کو اس طرح سے پیش کرتا ہے کہ جیسے وہ باقاعدہ کوئی بہت بڑے لیڈر یا عوامی لیڈر ہیں. بھئی آپ ان کا موقف لیجئے, مگر آپ جو ہے ایئر ٹائم یا پرنٹ سپیس جو ہے آپ ان کے اوپر فوکس مت کیجئے. ہمارے اپنے دیکھیے نبیل قبول صاحب کو دیکھیے, مجھے خوشی ہے کیپٹل ٹی وی کی میں بات کرنا چاہتا ہوں, مجھے خوشی ہے کہ کیپٹل ٹی وی میں اب یہ رجحان بالکل ہم نے بند کر دیا ہے. اور پہلے یہاں بھی ایک وقت آیا تھا کہ بیچ میں کالعدم تنظیموں کے جو رہنما ہیں وہ ان کو یہاں پہ ایئر ٹائم بہت زیادہ مل رہا تھا, مگر مجھے اس چیز کی خوشی ہے اور باعث مسرت اور فخر ہے کہ اب ہمارے ٹیلی ویژن میں اس کی بہت کم جگہ رہ گئی ہے. اچھی بات ہے, اللہ نظر نہ لگائے, آپ کی نظر نہ لگے. اچھا, باقی کالرز کو بھی کوئکلی ایڈریس کر لیں. جدون صاحب نے پختون قوم کا ذکر کیا, قومیت کا ذکر کیا. دیکھیے بات یہ کہ اس وقت پورا پاکستان جو ہے وہ خطرے کی زد میں ہے, پنجابی, پٹھان, سندھی, مہاجر, ہر کوئی ایک خوف کی. لیکن پختونوں کے ساتھ جو 30 سال میں ہوا ہے, چونکہ ان کی بدقسمتی یا خوش قسمتی یہ کہیے کہ وہ ایک ایسے جیو سٹریجک وہ جگہ میں ہے جو جغرافیہ ہے افغانستان کے ساتھ ملحق, فاٹا کے ساتھ ملحق, کہ وہ ایک جسے کہتے ہیں لیبارٹری بن گیا ہے گریٹ گیم کا, عالمی طاقتوں کا, پاکستان کی کا, اور اس کی بلی میں بیچارے عام پختون مرد, خواتین, بچے آج تلک جل رہے ہیں. اور یہ ان کی بات سے میں کافی حد تک اگری کرتا ہوں. دوسرے جو ہمارے کالر نے یہ کہا, ان کا جواب ہم بریک کے بعد آ کے لیتے ہیں کیونکہ میرے بھی بہت سے سوال ہیں, آپ کو ایسے نہیں جانے دوں گی. آج منڈے ہے, فریش شو کر رہے ہیں تو بہت سے سوال تیار کر کے آئیں گے. چھوٹا سا بریک لیجیے, بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں, کرتے ہیں بات. Stay with us. چلے جی
جی بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. رضا رومی کی ادھوری باتیں سن لیتے ہیں, نہیں تو پھر شو ادھورا رہ جائے گا. ہاں وہ ون لائنر میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ دوسرے ہمارے جو کالر تھے کراچی سے بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ اب یہ مذاکرات کی ڈیبیٹ نان ڈیبیٹ ہے اور اصل مسئلہ پاکستان میں انصاف کی عدم فراہمی, عدم دستیابی کا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور میں اگر اس بات کو آگے بڑھاؤں تو جو دیکھیے کرمنل جسٹس سسٹم, یعنی جو ہمارا عدالتی نظام ہے, جو ہماری پولیس کا, پروسیکیوشن کا, ملزموں کو پکڑنے کا, تفتیش کرنے کا, سزا دینے کا, جیل میں رکھنے کا اور پھانسی گھاٹ تک جانے کا, وہ اس وقت آپ یوں کہیے اگر میں یہ کہہ دوں کہ وہ کولیپس ہو چکا ہے تو کوئی اتنا غلط بات بھی نہیں ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر آپ نے خود اس شو میں کئی بار کہا, آپ نے مجھے بھی وہ تانے دیتی رہی کہ جی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ آ گئی ہے تو کچھ چند ملزموں کو تو پھانسی نہیں دے پا رہے, تو کیا انصاف وہ لائیں گے. ٹھیک ہے, وہ ایک اس کی ڈائمنشن ہے. اگر آپ کیپٹل, اگر آپ پھانسی کی سزا کے خلاف ہیں یا حق میں ہیں وہ ایک الگ بات ہے. لیکن جب ریاست پکڑے ہوئے ملزموں کو ان کے اوپر تفتیش ہو چکی ہے, نہیں سزا دے پاتی, تو کیا شو ہوگا. اب یہی حال ہے کہ 3% لوگ جو عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں ان کو سزا ملتی ہے, باقی 97% یا تو نکل جاتے ہیں بیل پر یا جیل سے نکال لیے جاتے ہیں, جیسے کہ ہوا آپ نے دیکھا بنو میں, ڈی آئی خان میں اور دیگر جگہوں پر. اور یہاں پر جو دہشت گرد جو ہیں ان کو آپ سزا دے ہی نہیں پاتے. تو بات ان کی بالکل صحیح ہے, اور بھی ہر طرح سے ہمارے یہاں انصاف کا فقدان ہے. اس کی وجہ یہ کہ لوگوں کو اعتبار نہیں ہے. ظاہری سی بات ہے, ایک کو سزا ہو جائے گی تو 90% جو لوگ ہیں وہ خود ہی ڈر جائیں گے. کچھ تو ہوگا, مگر ہمارے یہاں دیکھیے لوگوں کو عدم اعتماد کا بھی مسئلہ ہے. اگر آپ سرویز اٹھائیے پچھلے 8-10 سال میں 3-4 بڑے بڑے سرویز ہوئے ہیں جس کے مطابق 60 سے 70% لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں انہیں پولیس پر اعتماد نہیں ہے. مطلب, اور آپ یہ یقین جانیے کہ اگر میری بھی کوئی چھوٹا موٹا کرائم, پیٹی کرائم مجھے, تو میں نہیں جاؤں گا تھانے میں. میں پاگل ہوں کہ وہاں جا کے پھنس جاؤں. ٹھیک ہے نا, یا سیٹلمنٹ یا بھول جاؤ, اللہ اللہ خیر صلی اللہ اور دے دے گا اللہ, یا عدالت میں جاؤں تاکہ ایک وکیل جو ہے مجھے ایکسپلوئٹ کر کے میری کھال اتار لے, اور جج صاحب جو ہے وہ تاریخوں پہ آئے نا, اور اس کے بعد جو ہے تاریخ پہ تاریخ. میرا اپنا ایک کیس بینش ایک فون کی کمپنی کے خلاف آج تک پچھلے 3 سال سے زیر التوا ہے کنزیومر کورٹ لاہور میں. اس پوری کنزیومر کورٹ کا مقصد ہے کہ آپ کو چند ماہ کے اندر فوری انصاف ملے گا. یقین جانیے وہاں پہ کوئی 6 بار جج تبدیل ہوئے ہیں, تاریخوں پہ تاریخیں. اب حتیٰ کہ میں نے چھوڑ دیا, میں نے کہا اللہ کے حوالے, اور وہ نئی فون کمپنی سے مجھے انصاف ملے گا. سفارش لڑانی چاہیے تھی, کمال کرتے ہیں. سفارش بس میں تمہیں نہیں جانتا تھا نا اس وقت. اچھا خیر جی, میں نے جو امپورٹنٹ بات کرنی ہے وہ یہ ہے, 2 باتیں. ایک تو بلوچستان کے بارے میں, اور دوسرا یہ کہ میں پہلے بھی آپ سے کہنا چاہ رہی تھی لیکن جوش خطابت میں آپ نے شاید اگنور کر دیا. فیصل سبزواری, فاروق ستار اور نبیل گفور, یہ جو ایم کیو ایم کے لیڈران ہیں, ان کو بھی ایک رپورٹ آئی ہے, کہا گیا ہے کہ ان کو تھریٹس ہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ ان سیاستدانوں کو سیکیورٹی پرووائڈ کرنا زیادہ آسان ہے, یا پھر ایک ہی دفعہ دہشت گردوں کا کلا کما کر دیں, ان کا ستیہ ناش کر دیں اور اس جنجال سے آپ نکلیں. کیا بہتر آپشن, آپ مجھے یہ بتائیے. دیکھیے دونوں آپشن ضروری ہیں. شارٹ ٹرم میں یعنی کہ بالکل ابھی آنے والے مہینوں سالوں میں آپ کو سیکیورٹی تو دینی پڑے گی. ایم کیو ایم جو ہے اپنی تمام تر یوں کہیے فیلنگز یا فلاز یا علتوں کے باوجود ایک پروگریسو اور ماڈریٹ پارٹی ہے, اور اس کے اوپر حملے ہوئے ہیں, اس کے ایم پی ایس شہید ہو چکے ہیں. کوئی چیز ہے اچھا, آپ کو نظر آ رہی ہے, اور یہ فرض اقتدار کے ایوان جو ہیں ان کی جو دیواریں اتنی لمبی کی ہو جاتی ہیں, جب اپوزیشن میں بیٹھتی ہیں پولیٹیکل پارٹیز تو تب تو بڑی نظر آتی ہیں, جب حکومت میں آتی ہے تو نظر نہیں آتی. میں آپ کی بات کو دوسری چیز پہ ایڈریس کرتا ہوں. تو یہ تو ہوگی شارٹ ٹرم بات کہ آپ کو سیکیورٹی تو دینی ہے. اگر ایک پارٹی ہے, اس کے آپ کے ایم این ایز ہیں, ایم پی ایز ہیں, سینیٹرز ہیں, منسٹرز ہیں, آپ کو ان کو آپ کھلا نہیں چھوڑ سکتے کیونکہ ان کو تو دھمکیاں ہیں. طالبان نے کہا ہے کہ وہ ایم کیو ایم کے خلاف ہے, اے این پی کے خلاف ہے, انہوں نے نام لے کے کہا ہے پی بی ایم کے خلاف ہے. ٹھیک ہے, اب یہ تو امیڈیٹ ایک بات ہے, لیکن لانگ ٹرم میں آپ جو بات کہہ رہی ہیں لڑائی تو لڑنی پڑے گی, مگر یہ لڑائی سال 2 سال 3 سال کی نہیں ہے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں اور ناظرین سے بھی یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ میری ناقص اور ناچیز رائے میں یہ 5 سے 10 سال کی ایک لمبی طویل جنگ ہوگی. شروعات تو کریں. الجیریا نے یہ کیا, جو ہمارا برادر اسلامی ملک ہے, انہوں نے بھی 10 سال ڈٹ کے لڑا. شری لنکا جو ہمارا دوست ہے, ہمارا پڑوسی ہے, اس نے بھی لڑائی کی. اور یہ آسان کام نہیں ہے.
ये काम आपको लड़ना पड़ेगा, मीडिया से लड़ना पड़ेगा, जंगी मैदान में लड़ना पड़ेगा, मुज़ाकरात करने पड़ेंगे, हिकमत अमली मुरतब करनी पड़ेगी, लोगों को एजुकेट करना पड़ेगा। ये आपका और मेरा एक दिन का कोई जादू की छड़ी नहीं है जो। अच्छा, इससे पहले मैं लाइव कॉलर्स की तरफ बढ़ूं, बलूचिस्तान का एक मामला है, उसके बाद मैं लाइव कॉलर्स की तरफ। बलूचिस्तान में जो वफाकी हुकूमत है उन्होंने फैसला किया है कि जो सिविल इंतजामिया है उसमें रिटायर्ड फौजी अफसरान की खिदमात दी जाएंगी। जी क्या कहेंगे जी? नहीं, देखिए वो फायदा क्या होगा नहीं, देखिए एक सिविल सर्विस के अंदर जो है आपको पता है कि मुकाबले का इम्तिहान फेडरल लेवल पर होता है और सूबे के लेवल पर होता है। पब्लिक सर्विस कमीशन जो है मुतल्लिका वो वहाँ से अफसरान भर्ती होते हैं। अभी ये बलूचिस्तान का मसला ये रहा है कि वहाँ पे सिक्योरिटी की जो हालात है उसकी वजह से जो फेडरल ऑफिसर्स हैं वो जाते नहीं वहाँ पर, डरते हैं और अक्सर जो है वहाँ तो पर इस फैसले से आपको कुछ पॉलिसी समझ में आ रही है? इससे जो लोकल लोग हैं, अभी कल ही तो एक 10 साल का बच्चा जो है उसको मार दिया। फिर देखिए 10 साल के बच्चा, बिल्कुल वो बड़ी, हम उस पर भी बात करते हैं, चाकर नाम का वो बच्चा जो है वो मारा गया है और ये बहुत ही मज़मूम और काबिल मुज़म्मत बात है। मगर बलूचिस्तान की हुकूमत की कैपेसिटी जो है, उसकी जो काबिलियत, अहलियत, सलाहियत, वो भी तो बढ़ाने की ज़रूरत है। उसके लिए आपको ऑफिसर्स चाहिए और अगर वो लोकल होंगे बलूचिस्तान के तो मैं समझता हूँ बहुत काबिल तहसीन फैसला है और हमें बिल्कुल इस तरह के सोल्यूशन सोचने पड़ेंगे कि आप गवर्नमेंट के जो महकमे उनको खाली नहीं छोड़ सकते। आप तो समझते हैं कि जी फैसला ठीक है, लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग मुझे तो ये लगता है नवाज लीग का जो नाम है ना वो नवाजने से ही पड़ा है। बस नवाजते रहते लोगों को, 10 साल का बच्चा फिर मार दिया आगे। दिस इज द नंबर गेम। इट्स स्टिल गोइंग ऑन। खैर ये मेरी राय है, आप इससे इत्तेफाक नहीं कर सकते, लेकिन ये मेरी राय है बिल्कुल। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम, आप लोग की राय शामिल करते हैं जी। कौन कहाँ से? वालेकुम सलाम, शरीफ कराची से। अरे भाई शरीफ बताइए। बात ये है कि आप आग लगाती हो और ये वो बुझाते हैं। अच्छा। एक हफ्ता हो गया मुझे बड़ी मुश्किल से कॉल मिली, 3 दफा तो मेरी कॉल काट दी गई है। अच्छा, तो मुशर्रफ पे तबर्रा अच्छा बोलती है आप, अब पता नहीं हुब्बे अली में बोलती है या बुग़्ज़े मुआविया में। अच्छा जी, आगे और? अच्छा, आगे एक प्रोग्राम करना है आपने, पूरे प्रोग्राम का मैं मौजू दे रहा हूँ। चौधरी असलम को मिले 2 करोड़ और उसके बाद शाही शहीद हुए 2, उसे मिले 10 लाख। इसी तरह तनख्वाह के ऊपर जो है लोगों की तनख्वाह किसी की 20 लाख 30 लाख की मेरे, मैं आपको हवाले दे सकता हूँ। और उसी इदारे में मजदूर की तनख्वाह 6,000 8,000। ठीक है, ये दर थोड़ा अच्छा। इसके बाद रजा रोमी साहब, इनको तारीख की 2 चीजें बताइएगा। 1931 में लाहौर में MQM बनी, नाम था एहरार मुस्लिमीन, उसका क्या असर किया पंजाब के जागीरदारों ने। दूसरे, पंजाब का जो एक वजीर था छोटू राम, जिसका पंजाब के मुसलमानों पे बहुत बड़ा एहसान है, कितनी उसने चीजें दिलाई, ये बीतिश को बता दीजिएगा। ठीक है, ये मैं ब्रेक में इनसे पता करूँ। लेकिन शरीफ साहब तुसी तो शरीफ होंदे हो, तुसी इंज दियां गल्लां क्यों करदे हो? आप तो शरीफ हैं भाई। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? वालेकुम अस्सलाम जी। हेलो जी जी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मुस्तफ़ा शाह बोल रहा हूँ जी। जी मुस्तफ़ा साहब फरमाइए। फिनिश में आपको आज सलाम कर रहा हूँ कि शुक्र है कि आज आपने जबरदस्त प्रोग्राम आप कर रही हैं। थैंक यू। और कुछ ना कुछ आपने नून लीग के बारे में कहा। मैं हमेशा बोलती हूँ, आप मिस कर देते हैं मुस्तफा साहब। आपकी मेरी टाइमिंग मैच नहीं कर रही। मैं हमेशा बोलती हूँ और आगे भी बोलती रहूंगी। मेरी बहन सुन तो लेना, मेरी बात भी सुने ना थोड़ा सा। इनके पास विजन ही नहीं है। ये आप देखिए कि टोटल आपकी हुकूमत क्लास कर चुकी है। ये 99 से इनके हालात खराब हो चुके हैं, आप खुद देख लेना। और एक लाहौर ग्रुप है, ओनली लाहौर ग्रुप। आप किसी महकमे में जाएं, किसी जगह पे जाएं, उनकी धुमें, उनके कारोबार जो है उनमें दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की हो रही है। ठीक है। बाकी अवाम, आप यकीन कीजिए कि गुर्बत की उस लकीर से नीचे चले गए हैं। महंगाई इतनी ज्यादा हो गई है, ये तालिबान इनकी बस के नहीं है। मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में कहा था, खुदा के वास्ते मैं जो बात कर रहा हूँ ना, ये बड़ी, जिस वक्त तक हम अपनी फौज का साथ नहीं देंगे, हमारे फौजी हमारे भाई है ना। 17 लाख फौज के साथ हमें 18 करोड़ को उनके पीछे खड़ा होना पड़ेगा, फिर जाके हम इस दहशतगर्दी पे काबू पा सकते हैं। ठीक है नहीं मुस्तफा तो साहब। यही आपको फोन करते रहेंगे मीडिया के ऊपर, और आपका मीडिया इन्हीं लोगों को दिखाता रहेगा, यही बताता रहेगा कि फलां इब्ने फलां, फलां इब्ने फलां। मुस्तफा साहब आपका पॉइंट नोट कर लिया, पता चल गया। बिल्कुल रजा रूमी इसके ऊपर अपना तबसरा देंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक लीजिए, वापस आइए
मुस्तफा साहब, आज तो आपकी बल्ले बल्ले हो गई, आपको नून लीग के बारे में बात सुननी थी, और भी बहुत कुछ है, सुनाती हूँ, आइए वापस। चलिए जनाब, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। रजा रूमी जल्दी से सवालों के जवाब देना शुरू करें। मुस्तफा से स्टार्ट कीजिए आप। नहीं, मुस्तफा साहब से पहले वो जो हमारे शरीफ साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि ये पंजाब की ये तारीख पर एक अलग शो करेंगे, मगर जो उन्होंने बात की ना पंजाब के जागीरदारों पे, तो मुझे अल्ताफ भाई की वो तकरीर याद आ गई। आप अगर देखिए, यूट्यूब तो बैंड है लेकिन और भी जगहों पे होगी, जागीरदारा वो वाली जो है, तो वो शरीफ भाई भी कुछ इंस्पायर्ड है अपने लीडर से। तो बात ये है कि पंजाब के जागीरदार जो हैं, इनके ऊपर तो मैं एक पूरे 1-2-3 शो बिल्कुल कर सकता हूँ, क्योंकि इनका 1940 से एक रोल रहा है, और वो रोल ये रहा है कि जहाँ पावर, जहाँ अपॉर्चुनिटी, जहाँ चढ़ता सूरज है, ये उसके साथ मिलते रहे हैं। चाहे अंग्रेज हो, चाहे मुस्लिम लीग हो, अयूब खान हो, भुट्टो साहब हो, ज़ियाउल हक हो, मुशर्रफ हो, या आज मियां नवाज शरीफ दोबारा आ गया। आपने देखा सारे उनके साथ टोला, वो 150-200 लोग जो है कि कलीदी लोग जो है, उनके नाम पार्टियां बदलती लेकिन वो मुस्तकिल हालत इख्तिदार में होते हैं। हमारा ये ख्याल था कि पीटीआई जो आएगी फ़र्क लाएगी, लोगों ने उसका बड़ा साथ दिया, वो भी इसी पॉलिसी पे गामजन है। वो भी देखिए ना, वही पंजाब के जो नामवर खानदान है, कुछ यहाँ पे हैं, कुछ वहाँ पे हैं, कुछ पीपीपी में हैं। तो बात ये तो पूरा सियासी हमें कल्चर बदलना होगा। बात है रज़ा रूमी, आपको और मुझे थोड़ी कोई सीट देगा, हमें तो देगा भाई, उन्हीं लोगों को देंगे ना सीट, जिनको बार-बार जानते नहीं चाहिए नहीं, लेकिन मैं जनरली बात कर रही हूं, क्योंकि उसके लिए लोगों को नवाजना पड़ता है, जो आप कह रही थी ना, ये कल्चर है। आप जो नवाजने की कल्चर की बात करेंगे ना, ये पाकिस्तान की सियासत है, नवाजने की सियासत। शुक्र है, ठीक है, आपने भी कुछ और नवाज के नवाजने की बात की, ये नवाज शरीफ वाली नवाजने की नहीं है, ये जनरल पेट्रनेज जिसे बोलते हैं कि आपको नौकरी दे दो, इसको खैर ये बहुत से लोग मुझे भी जैसे मैं अच्छा, मुस्तफा साहब की बात से चूंकि लिंक होगी, हमने नवाजने की बात कर दी, तो देखिए मुस्तफा शाह साहब, ये आपकी बात सच है कि पीएमएलएन से बहुत तवक्कुआत थी लोगों को, लोगों ने वोट दिए 2013 में मई में बहुत से वादों के ऊपर, और मगर हमें साथ साथ ये देखना पड़ेगा कि अभी 6-7 माह हुए हैं, और जो उनकी डायरेक्शन कुछ चीज़ों में ठीक है, कुछ चीज़ों में हमने उन पर नुक्ताचीनी करते हैं, मगर अभी आप बहुत जल्द उन नताइज पे पहुंच रहे हैं। कूद के पांव पालने में ही नजर आ जाते हैं। हुकूमत ने कुछ करना होता 7 महीने बहुत हैं, तब्दीली आने में 7 सेकंड लगते हैं, 7 मिनट लगते हैं। इमरान खान साहब वाली बातें कर रही हैं की बात कर रहे हैं। नहीं, ये इमरान खान साहब कहते हैं 9 दिन में करप्शन बन जाएगी। अच्छा, बाकी जगहों पे 7 महीने हुए। पंजाब में तो हुकूमत थी ना शहबाज शरीफ साहब की। पंजाब में आप मानते हैं पिछले 5 साल शहबाज शरीफ साहब ने हुकूमत की, काम किया वहाँ पर, ठीक है। लाहौर में एक डॉक्टर हैं जी शबीर साहब, उनको कंप्यूटराइज लेटर आता है, वही जी दोस्तों का, कलअदम तहरीके तालिबान पाकिस्तान का, और 10 लाख रुपए उन्होंने उनसे भत्ता मांगा। भाई जाहिर सी बात है, डॉक्टर है, जान के लाले पड़ के क्या ना करते भाई, पहुंचे उस जगह पे 10 लाख रुपए लेकर, लेकिन वहाँ पे कोई आया नहीं लेने के लिए। तो फिर जी कलअदम तहरीके तालिबान की तरफ से अगेन कंप्यूटराइज लेटर आया, भाई हमें बहुत खुशी हुई कि आपने पुलिस को नहीं बताया और आप पैसे लेकर पहुंच गए हैं, ठीक है, तो लिहाजा आप नेक्स्ट टाइम इस जगह पर पैसे लेकर आए। फिर जिन्होंने पुलिस को बताया सब कुछ। शहबाज शरीफ साहब कहाँ हैं? कहाँ है शहबाज शरीफ साहब? ये लाहौर की मैं बात कर रही हूँ। इसमें होशरुबा का एक वर्का लगता है कि जिसमें कि इस तरह की कहानी हो रही है कि लाहौर जैसे शहर में जो कि ठीक ठाक वेल गवर्नड और रेगुलेटेड जगह है, वहाँ पर इसका मतलब है कि यहाँ तो अगर ये रिपोर्ट बिल्कुल 100% मुसद्दिका है, तो ये तो बहुत बड़ी खतरे की बात है। शरीफों का गढ़ है लाहौर, और ये जिस तरह से मैं बात कर रही हूँ, आप और मैं भी लाहौर से, ट्विटर के ऊपर जो है वो तमाम जो है वो लोग यही कह रहे हैं जी पीएमएलएन जो है वो सिर्फ लाहौर की पार्टी है या पंजाब का ख्याल रखती है। पंजाब वालों का भी ये हाल है। शहबाज शरीफ साहब इसको ऐसे चैलेंज क्यों नहीं कबूल करते हैं? वो लिंक पता किस बात से, जो शहबाज शरीफ साहब को चप्पा चप्पा पता होना चाहिए लाहौर का। नहीं, उनको बिल्कुल पता होना चाहिए, और आई होप कि वो कुछ करेंगे, मगर ये बात लिंक्ड है जो पहला मौजूद है ना, कि पंजाब में इस वक्त जो इंतहा पसंद तंजीमें जो हैं, पंजाब उनका गढ़ बन चुका है। जनूबी पंजाब, सेंट्रल पंजाब में तकरीबन 40 के करीब ग्रुप्स हैं, छोटे बड़े मीडियम साइज के, हर तरह की उनका नजरिया है। कोई कहता है जी कि शिया को मार दो क्योंकि वो जिहाद है, कोई कहता है कि मैं कश्मीर को आज़ाद कराऊंगा और मैं जाके इंडिया को लाल किले के ऊपर हमला कर दूंगा, कोई कहता है मैं कुछ और करूंगा, और सारे के सारे लश्कर माशाल्लाह वहां पे हैं। और अब वो मिल गए टीटीपी के साथ, टीटीपी के साथ मिले हुए अल-कायदा के साथ। तो मसला तो है इस वक्त पंजाब गवर्नमेंट और पीएमएलएन की, इस्लामाबाद की गवर्नमेंट के लिए पंजाब
کا امن و امان سیکٹیرین مسئلہ سب سے بڑا مسئلہ ہونا چاہیے. آئی ہوپ کہ یہ جو بینش نے خبر پڑھی آج اور اپنے جو انہوں نے ڈیٹیلز بتائی، آئی ہوپ کہ کوئی سن رہا ہے پنجاب گورنمنٹ میں اور وہ اپنی پالیسی پر نظر ثانی کرے. بھائی حمزہ شہباز صاحب، اب تو معاملات آپ دیکھ رہے ہیں. والد صاحب تو میرے خیال سے وزیر اعظم بننے کی تیاری کر رہے ہیں. شہباز شریف صاحب تو آپ ہی، حمزہ صاحب آپ ہی دیکھ لیں، نیا خون ہے، یوتھ ہے، دیکھ لیں لاہور والوں کو بھتہ نہ دینا پڑے کم از کم. تسی تے سن لو. خیر جی، اور سن لیں. ہاں جی، مبارک مہینے کا مبارک دن کل، یعنی کہ 12 ربیع الاول، جس دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں آئے بھی اور اس دنیا سے. ہر مذہبی تہوار پر حکومت پاکستان کا یہ ایس او پی بن گیا ہے کہ آپ نے موٹر سائیکل کے اوپر ڈبل سواری اور موبائل فونز آپ نے بند کر دینے ہیں. اور ایسے موقع پر مجھے رحمان ملک صاحب بہت یاد آتے ہیں. وہ اس لیے کیونکہ جب رحمان ملک صاحب نے یہ کام شروع کیا تو اس ٹائم پر یہی نوازنے والی نون لیگ جو ہے، چودھری نثار صاحب کیونکہ قائد حزب اختلاف تھے تو بہت چیخ چیخ کر بات کیا کرتے تھے کہ یہ تو کام نہ کرنے والی بات ہوئی. بھیا بم ڈھونڈے، آپ دہشت گردوں کو ڈھونڈے، آپ نے فون بند کر دیے. اب معاملہ یہ ہوا ہے کہ وزیر داخلہ صاحب اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی یہی کام کر رہی ہے جو رحمان ملک صاحب کرتے تھے. کم از کم اپنے اندر اتنا تپڑ پیدا کر لیتے نا. رحمان ملک صاحب کہتے، چودھری نثار صاحب، رحمان ملک صاحب آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے موبائل فونز بند کر کے. اس سے بہتر ہمارے پاس بھی کوئی آپشن نہیں ہے، تو اس لیے ہم آپ کے کام کو آگے لے کر چلیں گے. بول دیتے چودھری نثار صاحب. دیکھیے آپ جو ہے گفتگو کا سلسلہ جو ہے کہاں سے کہاں لے گئیں. میں سب سے پہلے تو یہ کہوں گا کہ بینش 12 ربیع الاول ہے، ابھی شروع ہو جائے گا اور یہ ہمارے لیے بہت ہی قابل احترام اور مقدس دن ہے، کیونکہ عشق رسول جو ہے وہ ہمارے مذہب کا، ہمارے دین کا، ہمارے کلچر کا ایک بنیادی بیسک حصہ ہے. کیونکہ اگر ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتے، عشق نہیں کرتے، تو ہم بالکل مسلمان ہو ہی نہیں سکتے. تو کل کا دن میں یہی دعا کرتا ہوں خیر و عافیت سے گزرے. موبائل فون کو بند کرنے کا فیصلہ جو ہے بہت ہی تلخ اور انکنوینئنٹ ہے، لیکن اگر اس سے دہشت گردی کا کلا کما ہوتا ہے تو پھر ہمیں اس کو کڑوی گولی کی یہ طرح کام چوری ہضم کرنا ہے. چاہیے. کیا کڑوی گولی کی طرح سٹون ایج میں چلے جائیں، گیس پہلے نہیں آتی، لائٹ پہلے نہیں آتی. ایسے معاملات پر اب عید میلاد النبی ہے، لوگ بتیاں دیکھنے جاتے ہیں. لاہور کے اگر آپ بات کریں، پنجاب کی اگر بات کریں، لوگ جاتے ہیں بتیاں دیکھنے کے لیے. کراچی کے لیے اسلام آباد میں بھی لوگ جاتے ہیں بتیاں دیکھنے کے لیے. رش ہوتا ہے، انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، کوئی ادھر ادھر چلا جائے. اس ٹائم پر تو سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے فون کی کہ بندہ کوارڈینیٹ کرے کہ آپ کہاں پر ہیں، کہاں نہیں ہیں. محرم ہو تب یہ مگر وہ جو ہمارے جو پیارے عید ہو تب یہ معاملات، ہمارے جو لاڈلے بینڈ آؤٹ فٹس ہے نا، یعنی کہ کلعدم تنظیمیں وہ جہادی لے کر اور کلاشنکوفز لے کر گھوم رہے ہیں اس طاق میں کہ کہاں پہ ان کو نہتے شہری ملیں اور ان کے اوپر وہ حملہ کریں. کیونکہ ریاست جو ہے اور سیاست دان تو ابھی تک کنفیوژن کا شکار ہے. تو کلین اپ کریں نا. نہیں، وہ موبائل فون بھی بند کریں. کلین اپ تو آپ تب کرتے ہیں جب آپ کا مائنڈ کلین اپ ہوتا ہے، جب آپ کی ذہنیت صاف ہوتی ہے. یہ لوگ جو کمپیوٹرائز لیٹر لکھتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ موبائل فون بند ہو گئے تو کوئی توڑ نہیں ڈھونڈیں گے؟ بدقسمتی سے پاکستان میں جو ہماری قیادت ہے اس کی مائنڈ سیٹ ابھی کلیئر نہیں ہے. اس کی ڈائریکشن وہ ابھی اسی جو ہے ٹال مٹول کے چکر میں ابھی مذاکرات کر لو، اچھا بعد میں کر لیں گے، اچھا یہ کر لو وہ کر لو، گھوم رہے ہیں جھوم رہے ہیں اور وہ دہشت گرد اپنا کام دکھا رہے ہیں. اور ننھے بچے کھڑے ہو کر اس ریاست کو بتا رہے ہیں کہ کیسے بہادری سے مقابلہ کیا جاتا ہے. شہید اعتزاز کو ایک بار پھر سلام. اور چودھری اسلم صاحب کو بھی ہم سلام پیش کرتے ہیں. بالکل جی، ہمارے ہیروز ہیں، ان کو کرتے رہیں گے، آگے بھی اس بارے میں ہم بات کرتے رہیں گے. جب جب موقع ملے گا ہم انہیں یاد کریں گے، ان کی بہادری کو سلام کریں گے. اب وقت آ گیا آپ کو ٹاٹا بائے بائے کہنے کا. ربیع الاول جو ہے اس کو بہت اچھے سے انجوائے کیجیے. امید کرتے ہیں کہ ڈھیر ساری خوشیاں لائے یہ مبارک مہینے کا مبارک دن، اور سیف ہو ہم سب کے لیے. خدا حافظ، آپ سے کل ملاقات ہوتی ہے.